बाप के कपड़े उतर गए बेटी को कपड़े पहनाने में, बेटी के कपड़े उतर गए फॉलोवर्स बढ़ाने में। जिस्म और प्यार दोनों ही औरत के रूप में समाये हुए हैं। जिस्म तो सबको मिल जाता है, मगर प्यार किसी किसी को मिलता है। लड़कियों को ऐसे लड़के बिल्कुल पसंद नहीं होते जो उनसे बात करते हैं जिनसे लड़कियों को नफरत होती है। मर्द बेवफाई पर उतर आए तो पहलू में पड़ी औरत को भनक भी नहीं पड़ने देता कि उसके लिए कब सुकून के रास्ते बदल गए। हमारे मुआशरे के 80% मर्द जुड़े किसी और के साथ होते हैं, मगर मोहब्बत और तफरीह का मकाम उनका कोई और ही होता है। मर्द उम्र के किसी भी हिस्से में औरत के जज्बात के साथ खेल सकता है। मर्द फितरतन रंगीन मिजाज है और यही सिफ्त उसे दर दर आंखें सेकने पर उकसाती रहती है। औरत का जिस्म पियानो जैसा है, लेकिन अक्सर मर्द मौसीकी के असूलों को नहीं जानते और ढोल की तरह बजाते हैं। लड़ लो और झगड़ लो, लेकिन अपने खानदान से अलग कभी मत होना, क्योंकि उन पत्तों की कोई कदर नहीं होती जो पेड़ से टूटकर गिर जाते हैं। संभल कर कदम रखना, कुछ लोग बेसब्री से तुम्हारी गलती का इंतजार कर रहे हैं। लिखने वालों ने तो लिख दिया कि दौलत साथ नहीं जाएगी, मगर ये नहीं लिखा कि मरते दम तक साथ निभाएगी। औरत का प्यार अगर सच्चा हो तो मर्द धोखा दे जाता है, और अगर मर्द का प्यार सच्चा हो तो औरत धोखा दे जाती है, और अगर दोनों का प्यार सच्चा हो तो किस्मत धोखा दे जाती है। मसरूफ रहो ताकि दुखी होने का वक्त ही ना मिले। खुद पर भरोसा रखो, फिर देखना एक दिन घड़ी दूसरे की होगी और वक्त आपका। आजकल एक घर की लड़ाई कई घरों को सुकून दे रही होती है, और यह हकीकत है। एक इंसान अगर आपको 2 बार सबक सिखाए तो गलती आपकी है, दूसरे की नहीं जनाब। कई बार हम लोगों को इसलिए भी खो देते हैं कि हम उनके लिए जरूरत से ज्यादा मौजूद रहते हैं। जैसे लीमू की 2 बूंदें पानी और दूध को अलग अलग कर देती हैं, उसी तरह से पैसा बाप बेटे को और भाई भाई को अलग कर देता है। अगर कोई आपको ना समझे तो टेंशन मत लेना, क्योंकि अच्छे लोगों को और अच्छी किताबों को हर कोई नहीं समझ सकता। दूसरों को मिटाने वाले रबड़ की तरह होते हैं, घिस घिस के एक दिन खुद ही खत्म हो जाते हैं। मैंने ऐसे बेलौस लोग भी देखे हैं जिन्हें अपने लिए कुछ भी नहीं चाहिए होता, बस आपकी जिंदगी अजाब बनाना चाहते हैं। बहुत बेतरतीब है ये दुनिया, यहां हर दूसरे को तीसरा चाहिए। हमने अपनों को झेला है, आप अजाबों की बात करते हैं। जिसे तुम्हारी अच्छी या बुरी आदत की परवाह नहीं, वो तुम्हारा दुश्मन है। जो तुम्हारी इस्लाह की फिक्र करता है, वो तुम्हारा सच्चा दोस्त है। इंसान की छठी हिस्स कभी इतनी तेज नहीं होनी चाहिए कि उसे अपने महबूब की मुनाफिकत के भी इल्हाम होने लगे। साइकोलॉजी के मुताबिक आप जिससे प्यार करते हो उसको कभी भी ये मत बताना कि आप उससे कितना प्यार करते हो, क्योंकि ये कड़वी सच्चाई है कि सामने वाले को जिस दिन समझ आ गया कि तुम उसके बिना नहीं रह सकते, तो उस दिन से वो आपको अहमियत देना छोड़ देगा। साइकोलॉजी के मुताबिक जो शख्स हर वक्त ये साबित करने की कोशिश करता रहता है कि वो एक बहुत अच्छा इंसान है, उसके अंदर कोई ना कोई नेगेटिव बात जरूर होती है जिसको वो छुपाने की कोशिश कर रहा होता है। अकेले में अगर आपको कोई याद कर रहा है तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन मसरूफियत के बावजूद भी अगर कोई आपको याद कर रहा है तो वो आपसे सच्चा प्यार करता है। औरत शक कभी नहीं करती, मगर वो पूछती रहती है। वो बस डरती है दूसरी औरत की शराकत से। वो मोहब्बत पूरी चाहती है और उसे मुकम्मल मर्द चाहिए होता है, हमेशा और जिंदगी भर के लिए। औरत की बर्बादी का वक्त तब शुरू होता है जब उसे
مختلف مردوں سے اپنی تعریف سننے کی عادت پڑ جائے۔ مرد وفا بھی صرف من چاہی عورت سے ہی کرتا ہے، ورنہ کوئی اور اس کے پاؤں کی دھول بھی بن جائے اسے فرق ہی نہیں پڑتا۔ کوئی ریلیشن شپ ختم کرنے سے پہلے وہ وقت یاد کریں جب آپ پہلی بار ان سے ملے تھے، وہ وقت یاد کریں جب پہلی بار آپ ان کی وجہ سے مسکرائے تھے، وہ وقت یاد کریں جب آپ ایک دوسرے سے سارا دن بلکہ ہر روز بات کرتے اور ایک دوسرے سے بور نہیں ہوتے تھے، وہ وقت یاد کریں جب آپ ایک دوسرے کے غم میں حوصلے دیتے، مسئلے کا حل نکالتے اور ہمیشہ ساتھ رہنے کے وعدے کرتے تھے۔ یاد کریں وہ ساری باتیں، احساسات، کہے، آنسو، خوشیاں اور ساری پرانی یادیں۔ کیا یہ سب اب بھی آپ کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں لے آیا؟ اب آپ اس بارے میں سوچیں، کیا آپ واقعی یہ رشتہ ختم کرنا چاہتے ہیں؟ کیا یہ تعلق بے معنی تھا؟ کیا آپ واقعی میں ایسے شخص کو کھونا چاہتے ہیں؟ پتھروں کے تو مزاج نہیں ہوتے، تو لوگ کیوں پتھر مزاج ہو جاتے ہیں؟ اس شخص کو کوئی نہیں بدل سکتا جس کو اپنے اندر کوئی غلطی نظر نہ آئے۔ عادتیں ڈال کر اپنی توجہ کی یکدم جو بدلتے ہیں، ستم کرتے ہیں۔ میری زباں کے موسم بدلتے رہتے ہیں، میں آدمی ہوں، میرا اعتبار مت کرنا۔ دنیا جہاں کی محبت سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا اگر یہ اس کی طرف سے نہیں ہے جس کی آپ کو ضرورت ہے۔ اگر زندگی کبھی روشنیوں کا تحفہ دے تو انہیں مت بھولنا جنہوں نے کبھی آپ کے اندھیرے شیئر کیے تھے۔ وفا کے تذکرے بس رہ گئے کتابوں میں، ستم تو یہ ہے کہ کتابوں کا بھی دور نہیں رہا۔ شجر جب بھی لگانا تم پرکھ لینا زمینوں کو کہ ہر مٹی کی فطرت میں وفاداری نہیں ہوتی۔ کیوں ایسا ہوتا ہے اعتبار کہ ٹوٹی دہلیز پر جو بہت اپنے ہو اپنے نہیں رہتے، اور منافق جب کسی کو گرانا چاہتا ہے تو دھکا نہیں سہارا دیا کرتا ہے۔ کم نسل اور کمینہ شخص اس وقت تک آپ کی عزت کرے گا جب تک آپ اس کے لیے فائدہ مند ہو، جیسے ہی فائدہ ختم ہو وہ اپنی اصلیت کی طرف لوٹ آئے گا۔ مرد کی ایک خامی یہ بھی ہے کہ وہ محبت کا اظہار بڑی جلدی کر دیتا ہے۔ شریف اور شرمیلی عورت کو بھی بستر پر بھرپور مردانہ صلاحیت والا مرد چاہیے ہوتا ہے۔ عورت مرد میں دلداری عام بات ہے، لیکن عورت دلداری سے زیادہ روحداری کا شوق رکھتی ہے۔ جب تک اسے روحداری نہیں ملتی اسے دلداری میں سکون مل ہی نہیں سکتا۔ عورت کی زندگی میں اگر غیر مرد آ جائے تو اس کی دو عادتیں بدل جاتی ہیں۔ نمبر 1، پھر وہ اپنے مرد کا خیال رکھنا چھوڑ دیتی ہے۔ نمبر 2، پھر اسے اپنے مرد کی کوئی بات اچھی نہیں لگتی۔ مجھے عورت کو دیکھ کر بہت دکھ ہوتا ہے جب وہ اپنے کردار پر لگے داغ کو مٹانے کے لیے داڑھی نہیں رکھ سکتی۔ شریف عورتوں کے دل جو توڑے تھے ہم نے، انہی کی بھیجی ہوئی ایک بد دعا تھی وہ۔ مجھے پسند ہے وحشی پن، اذیت اور لذت کی حدوں کو بیک وقت چھونا، خالص پن، بے قراریاں اور ان کا سکون، انتہاؤں پر جانا، مقابل کو تڑپانا اور پھر اس کو راحت پہنچانا۔ ہاں، میں محبت میں شدت پسند ہوں۔